बड़ी खबर जो है वो होगी खैबर पख्तूनख्वा से अली अमीन गंडापुर, क्योंकि उन्होंने कहा था कि मरियम मैं आ रहा हूं, और वो आज उन्होंने अपनी बात को सच साबित करना है, क्योंकि इमरान खान साहब अली अमीन गंडापुर को कह चुके हैं कि हुकूमत जाती है जाए, गिरफ्तार करना है गिरफ्तार करें, जेलों में डालना है जेलों में डालें, लेकिन अब हम घरों में नहीं बैठेंगे और अब हम एहतजाज करेंगे। स्ट्रीट मूवमेंट, एहतजाजी तहरीक और गली बाजारों में होगी, नगर नगर शहर शहर होगी, हर गांव में जाएंगे और एहतजाज करेंगे, क्योंकि अब जुल्म जो है वो बहुत बढ़ चुका है। और इसलिए झूठे मुकदमात का हमने सामना कर लिया, सैकड़ों मुकदमात लिए हमारे खिलाफ, मजमूई तौर पर हजारों मुकदमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनके रहनुमाओं, उनके कारकुनान के खिलाफ, और सैकड़ों नहीं हजारों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को, रहनुमाओं को जेलों में डाला गया और गैर कानूनी तौर पर डाला गया, और फौजी अदवार के मार्शलाई जो हैं काले कानून, उनका सहारा लिया गया। लेकिन इमरान खान साहब ने पैगाम दिया है कि आज हमने निकलना है, लिहाजा पाकिस्तान के अवाम ने इमरान खान की कॉल पर लब्बैक कहा है और लाहौरिये सड़कों पर निकल आए हैं, और लाहौरिये कल से जश्न मना रहे हैं, सड़कों पर रैलियां निकाल रहे हैं, मोटरसाइकिल पे हैं, गाड़ियों पे हैं, रक्शों पे है। वहां का माहौल, लाहौर का माहौल बहुत ही जबरदस्त है। मेरी बात हुई मीडिया के दोस्तों के साथ, और उन्होंने कहा जी कि यहाँ पे माहौल बिल्कुल तब्दील हुआ है, जाती उमरा जो है वो लर्ज रहा है, पंजाब सरकार फार्म 47 की जाली सरकार वो बहुत ज्यादा परेशान है, और पुलिस को, इंतजामिया को और अपने कारकुनान को भी कहा है उन्होंने कि जनाब जितनी ज्यादा रुकावटें खड़ी कर सकते हैं आप रुकावटें खड़ी करें, और कंटेनर्स की भरमार है, कंटेनर्स पकड़े गए हैं, ट्रक पकड़े हैं गरीब मजदूर, गरीब ड्राइवरों के, और जो अजनास लेके जा रहे थे, जो ट्रांसपोर्ट का काम करते हैं, उनकी दिहाड़ियां मारी गई हैं। और ट्रैफिक पुलिस जो है लाहौर की, वो इस सिलसिले में सेक्रेटरी आरटीए जो रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी होती है, उनको हुक्म दिया गया है, हर जिले में हुक्म दिया गया है कि आपने वहां से ट्रांसपोर्ट निकलने नहीं देनी, ट्रांसपोर्ट को कंट्रोल करना है। हर जिले में ये सख्तियां हैं और सौंपते हैं, और अगर कोई 10 गाड़ियां लेकर निकल रहा है तो उसको रास्ते में रोका जा रहा है, लेकिन जो है सैकड़ों नहीं हजारों की तादाद में अवाम रवा दवा है काफले की तरह सूरत में, और लाहौर जलसागाह की तरफ। सिचुएशन ये है इस वक्त लाहौर के अंदर, बहुत सारे कंटेनर्स लगाए गए हैं, बहुत सारे ट्रक पकड़ के सड़कों पे खड़े कर दिए गए हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं, अवाम है, वो इन रास्तों को हटा रहे हैं, इन रुकावटों को हटा रहे हैं और अपने लिए रास्ता बना रहे हैं, रास्ते खोले जा रहे हैं, और जलसागाह की तरफ वो रवां दवा हैं। और सबसे ज्यादा खतरा आज जो जलसागाह में है वो है लाहौरियों की तरफ से पार्टिसिपेशन, क्योंकि लाहौरिये निकलेंगे और लाहौरियों ने निकलना ही है, क्योंकि लाहौर इस वक्त बदल चुका है, और वहां पे आपको मालूम है कि फार्म 47 तकसीम किया गया था, और लाहौर की कम बेश तमाम नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीती हुई थी, और उन्होंने ही फार्म 45 उन्हीं के पास हैं, लेकिन वो दे दिए गए जनाब दूसरे लोगों को। दूसरी जानिब छापे मारे जा रहे हैं, और रात गए तक छापे मारे गए, आलिया हमजा के घर पे छापे, सनम जावेद के घर पे, उनके वालिद साहब को गिरफ्तार, और बेशुमार कारकुनान को उठाया गया। पंजाब भर से सैकड़ों कारकुनान जो हैं, रहनुमा हैं, ऑर्गेनाइजर हैं, उनको गिरफ्तार किया गया, उनको जेलों में डाला गया। 3 MPO के तहत मार्शलाई का कानून जो है, अयूबी दौर का मार्शल कानून जो है, काला कानून, उसके सहारे और लोगों को नजरबंद किया गया है। ये तो है मनफी हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, लेकिन इन मनफी हथकंडों के बावजूद मोटरवे बंद कर दिए गए हैं, और तमाम की तमाम मोटरवे बंद की गई हैं। लाहौर की तरफ आने वाली तमाम मुल्तान से आ रही है, फैसलाबाद से आ रही है, इस्लामाबाद से मोटरवे आ रही है, पिशावर से मोटरवे आ रही है, उन तमाम मोटरवेज को बंद कर दिया गया है। इसलिए तमाम काफिले बजरिया GT रोड जो हैं वो रवां दवा हैं। दूसरी जानिब काजी साहब जो हैं, काजी साहब से मुतालिक भी खबरें आपको देनी है, लेकिन एक और खबर भी ले लीजिएगा कि अली अमीन गंडापुर को रोकने की कोशिश बहुत ज्यादा की जा रही है। अली अमीन गंडापुर एक बहुत बड़े काफिले से की क़यादत करते हुए खैबर पख्तूनख्वा से निकल चुके हैं, और आज उनके मुकदमात रखे हुए थे मुख्तलिफ अदालतों में, और उनकी मुख्तलिफ अदालतों में मुकदमात थे, और राजा जहूर अल हसन हैं, एडवोकेट हैं, वो पेश हुए, और वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर वासिक क़य्यूम अब्बासी के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं। राजा राशिद हफीज, आमिर महमूद कयानी के भी नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं। उमर तनवीर भट्ट को मुसलसल गैर हाजिरी पर इश्तिहारी करार दे दिया गया है। ये तमाम अहकामात राजा
جو انسداد دہشتگردی عدالت کے جج ہیں طاہر عباس سپرہ صاحب، انہوں نے سماعت کی اور راجہ خرم شہزاد نواز اور راجہ ماجد اپنے وکلا کے ہمراہ عدالت میں پیش ہوئے۔ فیصل جاوید کی حاضری معافی کی درخواست دائر کی گئی، عدالت نے اس کو منظور کر دیا، لیکن جو ہے وہ علی امین گنڈا پور کی درخواست خارج کر دی گئی اور ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں۔ اعظم سواتی صاحب کی بھی حاضری سے استثناء کی درخواست دی گئی، وہ درخواست منظور کی گئی اور ان کو بھی آئندہ 3 اکتوبر تاریخ پہ پیش ہونے کا حکم دیا گیا ہے۔ اور اس طریقے سے علی امین گنڈا پور نے ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواست دائر کی گئی، وہ بھی خارج کر دی گئی۔ جج تھے طاہر عباس سپرہ صاحب۔ راجہ ظہور الحسن نے کہا کہ جی آج وہ عدالت میں پیش نہیں ہو سکتے، اور جج صاحب نے کہا کہ جی وہ پہلے بھی نہیں آئے تھے، محرم کی وجہ سے ہم نے استثناء دے دیا تھا، لیکن آج ہم استثناء نہیں دے گئے۔ راجہ ظہور الحسن نے کہا کہ ان کے 35 کیسز ان پہ درج ہیں اور اس لیے یہ سارے کے سارے پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے، سیاسی انتقام ہے، اور اس لیے وہ نہیں آ سکتے، اور چیف منسٹر ہوتے ہوئے بھی علی امین گنڈا پور عدالت میں پیش ہو رہے ہیں، اس لیے آج استدعا ہے کہ ابھی تک وہ نہیں پہنچ سکے تو آج حاضری سے استثناء کی درخواست دے دیں، لیکن ان کی یہ درخواست منظور نہیں کی گئی۔ اسلام آباد لاہور موٹر وے مکمل طور پہ بند ہے، لاہور ملتان فیصل آباد بند ہے، ایئرپورٹ جانے والے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے، ہسپتال میں جانے والے مریضوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ لاہور میں اس وقت کرفیو کا عالم ہے اور کوشش کی جا رہی ہے کہ ہر طرح سے رکاوٹیں کھڑی کی جائیں، اور کے پی کے سے آنے والے جو قافلے ہیں ان کے لیے لاہور کے راستے بند کیے جا رہے ہیں، اور لیکن اس کے باوجود جو ہے قافلے رواں دواں ہیں اور وہ پہنچ رہے ہیں جلسہ گاہ کی طرف، لاہور کی طرف رواں دواں ہیں، اور مختلف پگڈنڈیوں سے مختلف جو چھوٹے راستے ہوتے ہیں ان کے ذریعے، جی ٹی روڈ کے ذریعے یہ سب بند کیے جا رہے ہیں۔ موٹر وے سے راستے بند ہیں، جی ٹی روڈ سے جو ہے وہ روانہ لاہور کے راستے کھلے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر اسلام آباد سے روانہ ہوئے ہیں، شعیب شاہین صاحب، عامر مغل صاحب، انہوں نے بھی پارٹی رہنماؤں کو ہدایت کی ہے، پارٹی کارکنان کو، کہ جناب آپ نکلیں اور آپ جی ٹی روڈ کے ذریعے نکلیں، جیسے بھی پہنچنا ہے پہنچیں، اور تمام رہنما اپنے اپنے طور پر اپنے اپنے قافلوں کے ساتھ نکل چکے ہیں لاہور کی طرف۔ اسی طریقے سے ڈی سی لاہور نے پی ٹی آئی کے رہنما اکمل خان باری سمیت دیگر 4 رہنما کی نظر بندی کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ ڈی سی لاہور یہ کام کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جی قاضی صاحب جو ہیں وہ اپنے طور پہ اپنا کام کر رہے ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حق میں جو کل صدارتی آرڈیننس جاری ہوا تھا، وہ بھی ذرا اس کی بھی خبر لے لیں، کیونکہ قاضی صاحب جو ہیں وہ مکمل طور پر اس وقت حکومت کے بنے ہوئے ہیں، بی ٹیم بنی ہوئی ہے، حکومت کے بی ٹیم کے طور پہ بھی، حکومت کے سہولت کار کے طور پہ اہم مہرے ہیں اس وقت قاضی صاحب، اور جو الیکشن چوری ہوا ہے اس الیکشن چوری پر پردہ ڈالنے کے لیے اپنے اختیارات بڑھوا رہے ہیں، اپنی پسند کے بینچ بنانے ہیں، اپنی پسند کی بینچ فکسنگ، کیس فکسنگ، فیصلہ فکسنگ کی طرف وہ بڑھ رہے ہیں۔ اس لیے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن جو کہ ان کی حامی سمجھی جاتی ہے، اور ان کی جو صدر ہیں وہ ان کے حامی گروپ کے ہیں، اس لیے انہوں نے بھی پریکٹس پروسیجر جو ایکٹ ہے، صدارتی آرڈیننس ہے، اس نے مسترد کر دیا ہے۔ افسوس کا بھی اظہار کیا ہے، بہت افسوس ہوا ہے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کو، صدارتی آرڈیننس وکلا برادری کی طویل جد و جہد سے انحراف ہے۔ سپریم کورٹ بار نے کہا ہے آرڈیننس کے اجرا کا وقت اور انداز بھی اپنی گہری تشویش اظہار کی ہے۔ صدارتی آرڈیننس عملی طور پر ایکٹ 2023 کو منسوخ کرنے کے مترادف ہے، جو ناقابل قبول ہے۔ سپریم کورٹ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کو برقرار رکھا تھا۔ ترمیمی صدارتی آرڈیننس بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے نقصان دہ ہے، پارلیمنٹ اور عدلیہ تصادم کی راہ پر گامزن ہے، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے یہ کہا ہے، اور جمہوریت اور آئین کی بالادستی پر تباہ کن اثرات مرتب ہوں گے۔ پارلیمنٹ اور عدلیہ تحمل سے کام نہیں لیتے تو یہ نظام پورے نظام کو پٹڑی سے اتار سکتا ہے۔ اسٹیک ہولڈرز آئین کے تقدس، عدلیہ کی آزادی اور عدلیہ عوام کے حقوق کو برقرار رکھیں، جبکہ